अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं खैरपुर नाथन शाह से। खैरपुर नाथन शाह में गुज़श्ता रात पुलिस की जानिब से आग से मुतासर गाँव फैज़ चांडियों के मुतासरीन के लिए आए राशन को पुलिस की जानिब से बासर अफराद से मिलकर चोरी करने की कोशिश, जबकि ऐसी इत्तला मिलने पर मीडिया और इलाका मकीनों ने छापा मारा। पुलिस का मीडिया और इलाका मकीनों से मुंहमारी हुई, जबकि इस इन्वेस्टिगेशन लेकर एसएसपी दादू इरफान समो ने एक एएसआई समेत 9 पुलिस एहलकारों को मुअत्तल कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं रजब अली से। जी रजब अली, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा कि क्या मामला पेश आया। हाँ देखिए जी, बिल्कुल खैरपुर शाह जो है गुज़श्ता रात पुलिस की जानिब से आग मुतासिर गाँव है फैज़ चांडियों के मुतासिरीन के लिए आए राशन को जो है ना पुलिस की जानिब बासर से मिलकर जो है चोरी करने की कोशिश की थी। जबकि ऐसी इतला मिलने पर मकामी मीडिया और इलाका मकीन जो है उन्होंने छापा मारा, जिसके बाद जो है पुलिस का मीडिया और इलाका मकीनों के साथ जो है मुँहमारी हुई, हाथापाई और गाली गलौज तक भी जा पहुँचे थे। जबकि बासर और पुलिस से मिलकर मकामी सहाफ़ियों को कवरेज करने पर जो है नतायज भोगने की धमकियां भी दी गई थी। ऐसी वीडियो जो है सोशल मीडिया पर वायरल होने पर एसएसपी दादू इरफान समो ने जो है नोटिस लेकर एएसआई समेत 9 एहलकारों को मुअत्तल कर दिया है। ऐसे जो है अमल पर एसएसपी के शानदार अमल पर जो है इलाका मकीनों ने उनका सराह किया है। जी। खबर है मेहर से। मेहर के नौजवान समाजी रहनुमा जुबैर समो को जबरी गुमशुदगी के खिलाफ उर्सा का एहतजाज, सख्त नारेबाजी की गई। मेहर के नौजवान समाजी रहनुमा जुबैर समो को जबरी गुमशुदगी के खिलाफ उर्सा का वालिद जब्बार समो, अशरफ समो, सैयद अब्दुल फातिहा समो और दीगर ने एहतजाजी मुजाहरा करके सख्त नारेबाजी की। वालिद जब्बार समो ने मीडिया को बताया कि मेरा बेटा जुबैर समो सोशल वर्कर है। गांव फैज़ मोहम्मद चांडियों में आग के वाक़े में इंतज़ामी नाअहली को सोशल मीडिया पर बेनकाब कर रहा था। दादू पुलिस ने थाने पर बुलाकर गुम कर दिया। मेरे बेटे के खिलाफ सियासी इंतकामी कार्रवाई की जा रही है। आला अदलिया, आईजी सिंध, डीआईजी हैदराबाद नोटिस लेकर बाजियाब करवाया जाए। खबर है रहीम यार खान से। सरदार जाम नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब का मेंबरान के एहसास इफ्तार डिनर और ईद गिफ्ट तकसीम करने की शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट प्रेस के सदर जावेद इकबाल चौधरी, जनरल सेक्रेटरी बिलाल हबीब समेत दीगर अहदेदारान और मेंबरान ने भरपूर तादाद में शिरकत की। जी बिल्कुल, रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के मेंबरान के एहसास में ईद गिफ्ट तकसीम करने और शानदार इफ्तार डिनर की तकरीब का अहतमाम किया। तकरीब में सदर प्रेस क्लब जावेद इकबाल चौधरी, जनरल सेक्रेटरी बिलाल हबीब, फाइनेंस सेक्रेटरी अनवारुल हक समेत प्रेस क्लब के अहदेदारों और मेंबरान ने शिरकत की। तकरीब में प्रेस क्लब की जानिब से तमाम मेंबरान को ईद गिफ्ट तकसीम किए, शानदार इफ्तार करवाया गया। तकरीब के इख्तिताम पर खसूसी दुआ की गई। इस मौके पर सदर प्रेस क्लब और फाइनेंस सेक्रेटरी की जानिब से प्रेस क्लब की तमीर और तरक्की के हवाले से भी मेंबरान को आगाह किया। रुख करते हैं शेखपुरा का। शहजाद कैसर की रिपोर्ट के मुताबिक शेखपुरा के इलाका मानावाला में भी गंदम की कटाई का सिलसिला आखिरी मराहल में दाखिल हो गया। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने भी बारिशों का सिलसिला शुरू होने का खदशा जाहिर करते हुए कहा कि किसान गंदम की फसल की कटाई जल्द मुकम्मल कर लें ताकि नुकसान से बचा जा सके। जबकि किसान सरकारी नरखनामा पर गंदम सेल करने के लिए सरकारी गोदामों में गंदम सेल कर रहे हैं। हुकूमत की जानिब से गंदम का रेट 2200 रुपये मुकर्रर किया गया, जबकि ओपन मार्केट में गंदम 2150 रुपये में खरीदारी जारी है। खबर है मेहर से। मेहर के समाजी रहनुमा जुबैर समो को जबरी गुमशुदगी के झूठे केस में नामजद करने के खिलाफ शहरी इत्तेहाद के चेयरमैन न्यास अली बड़ो, सदर अब्दुल सत्तार चन्ना, मोहम्मद अयूब खोसो की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए रहनुमाओं का कहना था कि कल रात मेहर पुलिस ने जुबैर समो को जबरे गुमशुदगी कर दिया था। इतला है कि उस पर तशद्दुद भी किया गया। आज से शिकारपुर ज़िले में चर्च के झूठे केस में उसे पेश किया गया, जिसकी मजम्मत करते हुए दादू ज़िले की कमीशन पास अफसरान भी मुंतखब अराकीन के साथ ही मुलाजमत कर रहे हैं, जो कि गलत अमल है। जुबैर समो को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। उसका ये कसूर है कि उसने मेहर के करीब नवाही गांव फैज़ मोहम्मद चांडियों में आग से सारा गांव जलने पर इंतजामी नाअहली को सोशल मीडिया पर बेनकाब किया। अफसोस के ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और शहर के सोशल वर्कर पर ही चर्च के झूठे मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं। झूठे केस ना ख़त्म किए गए तो मेहर के साथ सारे ज़िले में एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया। और आला अदलिया से अपील है कि नवाही इलाके
गांव फैज मोहम्मद चांडियों में आग में वाक़े में नाअहली पर समोटो लिए और सोशल वर्कर जुबैर समो पर झूठे केस खारिज किए जाएं। और इधर सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद से ताल्लुका कासिमाबाद की मेमन सोसाइटी में पीपी कारकुन असलम तैयब मेमन को मेमन कम्युनिटी की जानिब से आने वाले इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए अपना नुमाइंदा मुंतखब कर लिया। मज़ीद जानते हैं हैदराबाद से गुलाम हुसैन चांडियों की इस रिपोर्ट में। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद के तालिका कासिमाबाद के मेमन सोसाइटी में ये तस्वीरों में नजर आने वाला शख्स असलम तैयब मेमन, जो पीपल्स पार्टी का एक छोटा सा कारकुन है और अपनी मेमन कम्युनिटी के लिए एक मसीहा किरदार है। मेमन बिरादरी के हर दुख सुख में मेमन सोसाइटी के लोगों के लिए शाना बशाना खड़े रहते हैं। मजीद मेमन बिरादरी का कहना असलम तैयब मेमन के साथ हैं और पीपल्स पार्टी के साथ हैं। हम लोग असलम भाई की क़यादत में बहुत खुश हैं। असलम भाई को चाहिए कि जो काम कर रहे हैं बहुत अच्छे कर रहे हैं। माशाल्लाह उनका जो बहुत अच्छा काम, बहुत अच्छा उनका जो यहाँ वर्क है, और हम उसके लिए आगे भी जो यही कोशिश है कि अल्लाह पाक उनको जो हिम्मत दे। अच्छा काम जो कोई भी करता है उसका साथ देना चाहिए। असलम भाई बहुत अच्छा आदमी है, हमारे साथ कोई भी मसले मसाइल हो असलम भाई खड़े होते हैं शाना बशारा, और हम भी पीपल्स पार्टी की क़यादत में असलम भाई के साथ हैं। चाहे वो लाइट का मसला हो, कोई सा भी मसला हो, असलम तकरीबन मेमन कम्युनिटी असलम भाई के काम से बहुत मुतमईन है। असलम भाई एक अच्छे इंसान है, उनके दिल में इंसानियत का दर्द है और वो तमाम लोगों के साथ खड़े होते हैं, दिन रात लोगों के काम आते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि हम भी असलम भाई के साथ इंशाल्लाह हाथ से हाथ मिला के खड़े होंगे। असलम भाई के साथ हूँ। असलम भाई हमारे समझ लें कि बहुत हम हर चीज़ में हमारे काम आते हैं। असलम भाई मेरे ख्याल से जितने अच्छे वर्कर हैं इतने अच्छे इंसान भी हैं। मैं समझता हूँ इनके डिक्शनरी में नो का लफ्ज़ नहीं है, और जिस तरह से इन्होंने पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया है तो हम समझते हैं कि पीपल्स पार्टी हमेशा सिटिंग गवर्नमेंट में होती है और इससे हमारे यहाँ के मसाइल भी हल होंगे। कदम बढ़ाएं, हम लोग इनके साथ हैं और जब तक इन जैसे लोग हमारे लिए हैं तो हम वाकई यमन में हैं। हमें किसी और कम्युनिटी की ज़रूरत नहीं है जो किसी असलम भाई की क़यादत से हम जो है मुतमईन है। कदम बढ़ाओ असलम भाई, हम तुम्हारे साथ हैं। असलम भाई के साथ हैं, जो असलम भाई चाहेंगे इनके साथ साथ चलेंगे और पीपल्स पार्टी के बिल्कुल कारकुन के चलेंगे। मजीद असलम तैयब मेमन का कहना था, पीपल्स पार्टी के साथ गुज़िश्ता 15 साल से वर्कर की हैसियत से मेहनत करता रहा हूँ। आज मुझे अल्लाह ने ये काम दिया है और इसको हम बिलावल की क़यादत में भरपूर ताउन के साथ खड़े हैं। हमारी मेमन बिरादरी ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करके आज ये इजाज़ दिया है, जिसमें हम बिलावल भुट्टो से बिल्कुल मुतमईन हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करके मेमन बिरादरी को बड़ी खुशी हुई है। अच्छे काम को लोग सराहते हैं और मेरी इतनी इज़्ज़त करते हैं जिससे मैं बड़ा मुतमईन हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ हम बिल्कुल शाना बशाना खड़े हैं। मेमन कम्युनिटी का कहना था कि हम असलम तैयब के साथ शाना बशाना खड़े हैं। कैमरामैन मोहसिन रजा के साथ गुलाम हुसैन चांडियो, ऑन न्यूज़ हैदराबाद। रुख करते हैं चिन्योट का। सैयद मुज़ाहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक यौम शहादत हज़रत अली की मजालिस जलूसों के लिए सिक्योरिटी हाई अलर्ट। तमाम सिक्योरिटी इंतज़ाम देखने को मिले और यौम शहादत हज़रत अली के जुलूस के मौके पर DSP मज़र गोंदल, SHO थाना सिटी चिन्योट असद नवाज, ट्रैफिक सब इंस्पेक्टर चौधरी अजहर गुज्जर जुलूस की निगरानी करते रहे। पुलिस की तरफ से हसास मजालिस जलूसों के रूट्स, ट्रबल पॉइंट्स पर सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात मौजूद थे। यौम शहादत हज़रत अली के मौके पर मजालिस जलूसों पर 600 से ज़ायद पुलिस अफसरान जवान ने सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। मजालिस जलूसों की CCTV कैमरों, वीडियो और रिकॉर्डिंग सर्वेलेंस व्हीकल से जलूसों के अतराफ से मॉनिटरिंग की गई। जलूसों से मुताल्लिका रास्तों को खारदार तारों से बंद रखा जाए और आम पब्लिक के लिए मुतबादिल रास्तों का इंतजाम किया गया। नोशकी से मंजूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले यूनियन कौंसल कलिए बकादिराबाद वार्ड नंबर 3 नेशनल पार्टी के उम्मीदवार इंजीनियर चंगेज़ खान बादीनी ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात में नेशनल पार्टी भरपूर मुकाबला करेगी। नोशकी के तमाम वार्ड्स में पार्टी कायदीन ने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। कहा कि नेशनल पार्टी अपने दौरे इक़्तिदार में डॉक्टर मालिक बलोच की क़यादत में बलोचिस्तान में इनकलाबी इक़दामात उठाएंगे। नेशनल पार्टी एक जमहूरी और बलोचिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। आज नेशनल पार्टी बल्दियाती इंतखाबात में कारकर्दगी की बुनियाद पर भरपूर हिस्सा लेगी। कहा कि कली कादिराबाद की आवाम की खिदमत के लिए बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। उम्मीद है कि कली कादिराबाद की आवाम हमें वोट देकर इलाके की खिदमत का मौका फ्राहम करेंगे। बल्दियाती निज़ाम के तहत आवाम के मसाइल उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक हल होंगे।
علاقے سے پسماندگی کا خاتمہ ہوگا۔ انجینئرنگ چنگیز خان بادینی نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات میں نوشکی عوام کو چاہیے کہ وہ سیاسی جماعتوں کے امیدواروں کو سپورٹ کرے اور 29 مئی کو ہونے والے بلدیاتی الیکشن میں نوشکی عوام نیشنل پارٹی کے تمام امیدواروں کو بھاری اکثریت سے اپنا قیمتی ووٹ دے کر کامیاب بنا کر خدمت کا موقع دیا جائے۔ رخ کرتے ہیں بہاولپور کا۔ کرائم رپورٹر اجمل جبیل کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر کی تحصیل احمد پور شرقیہ کے نواحی علاقہ جانوالا میں بھی یوم شہادت حضرت علی بن ابو طالب عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ احمد پور شرقیہ کے نواحی علاقہ جانوالا میں یوم شہادت علی کے موقع پر جانوالا میں صبح دربار گامن جتی ستی ماتمی جلوس برآمد ہوا، جو اپنے مقررہ راستوں سے ذوالفقار سے ہوتا ہوا امام بارگاہ زینبیہ میں اختتام پذیر ہوا۔ بعد ازاں مجالس سے عزا ہوئی، جس میں ذاکر سید عمار حیدر بخاری اور سید مداح نے خطاب کیا۔ یوم شہادت کے موقع پر سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات بھی کیے گئے۔ جلوس اور مجالس عزا پر ڈی ایس پی احمد پور شرقیہ اور ایس ایچ او نوشہرہ جدید اسپیشل برانچ سیکیورٹی برانچ اور قومی رضاکاران ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ جلوس کے راستوں میں آنے والی عمارتوں کی چھتوں پر سیکیورٹی ڈیوٹی کو ایس او پیز کے مطابق یقینی بنایا گیا۔ جلوس اور مجالس میں شامل ہونے والے ہر شخص کو جامع تلاشی کے بعد داخل ہونے دیا گیا۔ ایک اور خبر ہے نوشکی سے۔ منظور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق بلدیاتی انتخابات کے سلسلے میں نوشکی ڈسٹرکٹ میں کاغذات نامزدگی کا مرحلہ مکمل ہو گیا اور آج سے جانچ پڑتال کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر نوشکی جہاں زیب شیخ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نوشکی میں بلدیاتی انتخابات کروانے کے لیے پرعزم ہیں، شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کروانے کے لیے تیاریاں مکمل ہیں۔ میونسپل کمیٹی کے 20 وارڈ میں 144 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ میونسپل کمیٹی کے وارڈ نمبر 3 غریب آباد میں سب سے زیادہ 12 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ وارڈ کے احاطے میں واقع سرکاری عمارات میں پولنگ اسٹیشن بنائے گئے۔ گسنلی کے کلی جنت گل میونسپل کمیٹی وارڈ نمبر 4 اور 11 میں سرکاری عمارات نہ ہونے کی وجہ سے مناسب جگہوں پر پولنگ اسٹیشن کے لیے ٹینٹ لگائے جائیں گے۔ مزید یہ کہ ہماری کوشش ہوگی کہ نوشکی ڈسٹرکٹ کے تمام پولنگ اسٹیشن پر مرد اور خواتین اپنا حق رائے دہی استعمال کریں۔ ہر ووٹر کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں اور سیکیورٹی کے سلسلے میں بھی پلان تشکیل دے دی گئی۔ رخ کرتے ہیں ساہیوال کا۔ ارشد بھٹی کی رپورٹ کے مطابق پرنسپل فاروق احمد پاک ایجوکیشن سسٹم اکیڈمی کی جانب سے غریب اور مستحق اسٹوڈنٹ کے لیے کتابوں کا فری کیمپ کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ کیمپ کا انعقاد اتوار والے دن صبح 9 بجے ہوگا۔ ساہیوال کی مخیر حضرات نے یہ کتابیں بچوں میں تقسیم کی، جن میں سفیر ساہیوال سہیل انجم انصاری، عمران نومی، ٹھیکیدار بابر صغیر الحاج محمد ندیم چودھری۔ پرنسپل کا کہنا ہے کہ تعلیم ہر بچے کے لیے ضروری ہے۔ بہت سے ایسے علاقے جہاں والدین اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے کتابیں وغیرہ اور تعلیمی اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ پاک ایجوکیشن سسٹم اکیڈمی ہر سال ایسے بچوں کے لیے فری کیمپ لگا رہی ہے۔ اور ادھر پیر محل میں پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے عہدیداران میں نوٹیفیکیشن تقسیم کیے گئے۔ رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق ایڈوکیٹ امتشال احمد چودھری تحصیل صدر یوتھ ونگ اور میاں فرق ریحان جنرل سیکریٹری یوتھ ونگ نے منتخب عہدیداران کو نوٹیفیکیشن تقسیم کیے۔ اس موقع پر سابق چیئرمین یو سی چودھری نجف ریاض اللہ، چودھری فہد رسول نمبردار کوٹلی، چودھری احد رسول نمبردار بھی موجود تھے۔ برہان شاہد کو تحصیل نائب صدر یوتھ ونگ اور سرمد انور کو تحصیل جوائنٹ سیکریٹری کے عہدے کے لیے نوٹیفیکیشن دیے گئے۔ نومنتخب عہدیداران نے کہا کہ ہم پارٹی قیادت اور سینئرز کا بے حد مشکور ہیں، جنہوں نے ہم پر اعتماد کیا اور ہمیں یہ اہم ذمہ داری سونپی۔ انشاءاللہ ہم اس ذمہ داری کو بھرپور انداز میں نبھائیں گے۔ دراجکی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ ہمارے نمائندے محمد نوید گرائے کی رپورٹ کے مطابق کاموں کی تھانہ صدر کے نواحی گاؤں دراجکی میں رات گئے نامعلوم افراد کی فائرنگ سے سعودیہ پلٹ شخص ہلاک ہو گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق رات تقریباً 2 بجے کے قریب 4 نامعلوم افراد دراجکی گاؤں میں داخل ہوئے، جن کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ چاروں ملزمان نے ماسک منہ پر چڑھا رکھے تھے۔ ملزمان نے وقاص ولد حفیظ کومنہاس کے گھر میں داخل ہوئے اور وقاص پر فائرنگ کر دی، جس کی وجہ سے وقاص موقع پر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ اہل علاقہ کے بیان کے مطابق وقاص سعودیہ سے چند دن پہلے پاکستان واپس آیا تھا۔ مقتول کے 2 معصوم بچے بھی ہیں۔ واردات کے بعد چاروں ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اہل علاقہ کے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈیڈ باڈی سول ہسپتال کاموں کی منتقل کر دی۔ کاموں کی صدر پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اس رخ کرتے ہیں گجرانوالہ کا۔ میاں اظہر علی کی رپورٹ کے مطابق تحصیل کاموکی میں مہر محمد انور سرپرست اعلیٰ مہر ویلفیئر سوسائٹی کی سرپرستی میں مہر ویلفیئر سوسائٹی پاکستان کی جانب سے
المراج میرج ہال میں 20 مستحق بچیوں کی شادی کروائی گئی۔ مستحق بچیوں کی شادی کروانا اجر عظیم ہے۔ انشاءاللہ ہر سال رمضان میں یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ان خیالات کا اظہار مہر ویلفیئر سوسائٹی اور انجمن آرائیں کے زیر اہتمام مستحق بچیوں کے اجتماعی شادیوں کی رخصتی کے موقع پر انہیں جہیز دینے کی تقریب میں مقررین نے کیا۔ سرپرست اعلیٰ مہر محمد انور کی سرپرستی میں مہر ویلفیئر سوسائٹی پاکستان اور انجمن آرائیں تحصیل کاموں کے زیر انتظام مقامی میرج ہال میں 20 مستحق بچیوں کے اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا، جس میں مستحق بچیوں کو فیکس 2 لاکھ روپے مالیت کا جہیز دیا گیا۔ تقریب میں سینئر صحافیوں ارشد رشید طور، محمد اقبال مغل، میاں خالد حمید اور محمد عرفان رانا، محمد ناصر، ہارون الیاس، میاں اظہر علی کے علاوہ سیاسی سماجی رہنما عوامی MNA چودھری محمد صدیق مہر، گجرانوالہ چیمبر آف کامرس کے صدر شعیب بٹ، صدر مہر ویلفیئر سوسائٹی ڈاکٹر چودھری محمد فیصل، نائب صدر یاسر عرفات رامے، سرپرست اعلیٰ انجمن آرائیں شفیق رامے، چیئرمین میاں عابد آرائیں، وائس چیئرمین چودھری ریاست علی مہر، سینٹر نائب صدر میاں محمد بابر، جنرل سیکریٹری میاں ریاست علی آرائیں، میاں عمران اللہ مہر، مہر محمد سجاد چودھری ارشاد آرائیں، میاں محمد اسلام، میاں یامین مہر چودھری، محمد طیب مہر، زاہد محمود راہ، میاں تنویر ساحل چودھری، کرامت مہر اور علاقے کی سیاسی سماجی مذہبی کاروباری شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین مہر محمد انور، شعیب بٹ چودھری، محمد صدیق مہر، یاسر عرفات رامے، میاں عمران اللہ مہر، احد رامے، ڈاکٹر فیصل اور مہر نے دیگر کہا کہ علاقے بھر کی مستحق بچیوں کی شادی کروانا ہمارا مشن اور اجر عظیم ہے۔ انشاءاللہ ہر سال رمضان مبارک کے مہینے میں یہ سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ مستحق بچوں کے تعلیم کے لیے آرائیں برادری کے پلیٹ فارم سے معیاری تعلیمی ادارے کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، جہاں پر مستحق بچوں کو مفت تعلیم دی جائے گی تاکہ تعلیم سے محروم ہونہار بچے علم کی دولت سے مالا مال ہو سکیں۔ بعد ازاں شرکا تقریب کی پرتپاک افطاری بھی کروائی گئی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ پیر محل سے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین کے HM گروپ آف کمپنیز خالد نواز سدھیرچ کی جانب سے افطار ڈنر کا اہتمام رہائش گاہ 288 کافے میں کیا گیا۔ افطار ڈنر میں سیاسی سماجی رہنماؤں سمیت سینکڑوں افراد کی شرکت ہوئی۔ PTI ضلع صدر ڈاکٹر وحید اکبر، چیئرمین اینٹی نارکوٹکس چودھری رمضان خاور، شیرگادی راجہ عارف سمیت دیگران کی بھی شرکت ہوئی۔ سینئر صحافی نذیر الرحمان، عمران سندو، جاوید ناصر، ذیشان انجم، محمد خالد MK نے بھی شرکت کی۔ رخ کرتے ہیں بھکر کا۔ سید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق یوم علی کا مرکزی جلوس سیکیورٹی پلان۔ یوم علی کے حوالے سے مرکزی جلوس صبح 10 بجے امام بارگاہ در عباس سے برآمد ہوا۔ جلوس کے گرد سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ جلوس کے گرد 300 سے زائد پولیس اہلکار سیکیورٹی فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ DPO بھکر خود تمام انتظامات کی نگرانی کر رہے ہیں۔ جلوس روڈ پر موجود دونوں دکانوں کو مکمل طور پر بند کیا گیا۔ جلوس میں خواتین پولیس اہلکار بھی سیکیورٹی فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ جلوس روڈ پر موجود ٹربل سپاٹس پر ممبران کور امن کمیٹی اور پولیس افسران موقع پر موجود رہیں گے۔ ضلع کے داخلی خارجی مقامات اور دریائی پتنوں پر بھی چیکنگ سخت کر دی گئی۔ DPO بھکر سید علی رضا نے جلوس روٹس کی طرف آنے والے شاہراہیں مکمل طور پر سیل کر دیں، کسی بھی مشکوک حرکت یا چیز کی اطلاع فلفور پولیس کو دی جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔